अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं रिजवान अशरफ। आखिरकार ये जो इत्तेहादी हुकूमत बनाई गई है या चूचू का मरबा बनाया गया है, ये जो पकड़ तकड़ करके इनकी आपस में इनको रला मिला के कट्ठा कुटा करके खराती सीटें देकर जाली मैंडेट दे के चोरी का मैंडेट दे के इनको जो हुकूमत के अंदर बिठाया गया है, पहले इनको ये तो बता देते हैं कम अज़ कम कुछ सालों तक आप लोगों को बिठाना है तो आपस में तो ना लड़ें, एक दूसरे की करप्शन को बेनकाब तो ना करें, एक दूसरे की चोरी को, करप्शन को, लूट मार को बेनकाब तो ना करें। लेकिन क्या करें, आदत से मजबूर हैं। और हकीकत जो है, हक जो है, वो सच जो है, वो भी आखिरकार छुप नहीं सकता ज़्यादा देर तक। एक तो इत्तेहादी आपस में लड़ पड़े हैं, एक दूसरे की करप्शन को बेनकाब करना शुरू कर दिया है, और अब इस्टेब्लिशमेंट की और इदारों की, नैब की भी जिम्मेदारी बनती है कि इनके ऊपर हाथ डालें, क्योंकि फौज ने तो अपना एहतसाब शुरू कर दिया है, अब इनका एहतसाब भी करने की ज़रूरत है। ये जो लुटमारे की एक दूसरे के ख़िलाफ़ खुद बात कर रहे हैं, इत्तेहादी कहने के नाम के इत्तेहादी हैं, लेकिन जो हकीकत इन लोगों ने खोली है अभी मैं आपके सामने रखता हूँ। चंद दिन पहले आपको बताया कि मरियम नवाज़ ने और नवाज़ शरीफ ने, बाप बेटी ने मिलकर एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की। प्रेस कॉन्फ्रेंस क्या थी? वो जाली प्रेस कॉन्फ्रेंस थी लाहौर के अंदर, और उसमें इन्होंने कोई रिलीफ अनाउंस किया बिजली के बिलों के अंदर, किया या नहीं किया। इधर इन्होंने दोपहर में रिलीफ अनाउंस किया, उधर शहबाज शरीफ ने कीमतें बढ़ा दी बिजली की। लो सांभो है प्याज इतना डर रही। तो अब ये पंजाब के अंदर इन्होंने जो रिलीफ अनाउंस किया, उधर से जो सिंध के वज़ीर आला हैं मुराद अली शाह, वो मैदान में आए और उन्होंने बग़ैर कोई लगी लपटी के, बग़ैर कोई लिहाज किए स्ट्रेट में कहा कि ये इतनी बड़ी बेवकूफ़ी मारी है दोनों बाप बेटी ने मिलकर, मरियम नवाज़ ने और नवाज़ शरीफ ने इतनी बड़ी बेवकूफ़ी मारी है कि ये बेवकूफ़ी यही दोनों मार सकते हैं, या चाचा मार सकता है इनका वफाक के अंदर, या ये दो मार सकते हैं, हमारे बस का तो काम नहीं है। क्योंकि इसके बाद ये लोग बात कर रहे थे, मुस्तफ़ा कमाल ने भी बात की कि ये कि सिर्फ पंजाब के अंदर आपने रिलीफ अनाउंस करना था, शहबाज शरीफ को कहें कि पूरे पाकिस्तान के अंदर रिलीफ अनाउंस करें। तो इसके ऊपर मुराद अली शाह ने कहा, जो सिंध के वज़ीर आला हैं, कि ये बेवकूफ़ी यही बाप बेटी मार सकते हैं। उसके बाद फिर मरियम नवाज़ ने जवाब दिया। अब यहाँ पर आपने ये सुनना है, पहली बेवकूफ़ी के बाद किस तरह से ये करप्शन की दास्तानें एक दूसरे की खोल रहे हैं। मरियम नवाज़ ने फिर जवाब दिया मुराद अली शाह को कि ये जो इन्होंने हमारी बात को बेवकूफ़ी कहा है, तो ये जो करप्शन करते हैं ये बंद करें और आवाम को रिलीफ दें। अब मरियम नवाज़ किसको कह रही है? पीपल्स पार्टी वालों को, और पीपल्स पार्टी की सिंध की गवर्नमेंट को कह रही है, और पूरी पीपल्स पार्टी को कह रही है कि जो आप करप्शन करते हैं इसको बंद करें और आवाम को रिलीफ दें। जो आप अरबों रुपए गाड़ियों के प्रोटोकॉल पर लगाते हैं ये बंद करें और आवाम को रिलीफ दें। जो आप अरबों रुपए अपने घरों पर लगाते हैं ये आप बंद करें और आवाम को रिलीफ दें। जो आप अरबों रुपए की लूटमार करते हैं ये बंद करें और आवाम को रिलीफ दें। तो ये कच्चा छट्टा खोल दिया मरियम नवाज़ ने पीपल्स पार्टी का, इत्तेहादी हुकूमत का, अपनी ही इत्तेहादी का और सिंध की गवर्नमेंट का, कि करप्शन, लूटमार, सरकारी खाते, उसके अंदर जो हलवा मांडा चल रहा है उसको बंद करें और आवाम को रिलीफ दें। मरियम नवाज़ ने भी कह दिया, उसके ऊपर फिर जवाब आया मुराद अली शाह का, वज़ीर आला सिंध का। उन्होंने कहा कि ये जो आप ड्रामा कर रही हैं ये ड्रामा बंद करें, और एक जो पहले ही आपने काम ही गलत किया है, बल्कि काम डाला है 2013 से 17 के दरमियान, जो IPPs के आपने इतने महंगे प्रोजेक्ट लगाए। अब ये कौन कह रहा है? ये वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह कह रहा है, कोई और नहीं कह रहा। ये मैं नहीं कर रहा, कोई और नहीं कह रहा, मुराद अली शाह कह रहा है। आपने जो इतने महंगे प्रोजेक्ट लगाए, आपने इतने महंगे प्रोजेक्ट लगा के लोगों को नवाजा, आपने इतने महंगे प्रोजेक्ट लगा के अंदर दिहाड़ियाँ लगाई, आपने इतने महंगे प्रोजेक्ट लगा के आवाम की जेबों के ऊपर डाका मारा,
یہ بند کریں، اور اس کو چھپانے کے لیے اب آپ یہ مزید اربوں روپے عوام کے ٹیکسوں سے، عوام کی جیب سے نکال کے ان کو ہی واپس کر رہے ہیں۔ یہ سارا ڈرامہ۔ تو دونوں دیکھیں کس طرح سے ایک دوسرے کو بے نقاب کر رہے ہیں۔ مریم نواز نے ان کے لوٹ مارے کو بے نقاب کیا، اور عمران علی شاہ نے ان کے 2013 سے 2017 کے درمیان جو لوٹ مارا تھا وہ بے نقاب کیا۔ اور نواز شریف اس دن اپنی پریس کانفرنس میں کہہ چکے ہیں کہ جب مجھے 2013 میں ملک ملا تھا تو ڈیفالٹ ملا تھا، یعنی پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ بالکل نکمی ثابت ہوئی۔ تو یہ ہے اتحادیوں کی اوقات اور اتحادی حکومت کی اوقات۔ اب سوال یہ ہے کہ جس طریقے سے ان کا احتساب فوج کے اندر کیا جا رہا ہے، آرمی چیف سپہ سالار جنرل آسن فوج کے اندر احتساب کر رہی ہے، اور انہوں نے کسی قسم کا کوئی لحاظ نہیں کیا۔ انہوں نے کہا کہ جنرل فیض کو پکڑنا ہے، سابق جنرل کو پکڑنا ہے، بالکل پکڑیں گے، احتساب کریں گے ٹاکسٹی کیس کے اندر بھی، اور ریٹائرمنٹ کے بعد آرمی ایکٹ کی خلاف ورزی پر بھی، وائلیشنس پر بھی احتساب کریں گے۔ بالکل اسی طرح کا احتساب جو ہے ان کا بھی ہونا چاہیے۔ یہ شریف خاندان کا، زرداری خاندان کا، نون لیگ کا، پیپلز پارٹی کا، نون لیگ جو پیپلز پارٹی کی کرپشن بے نقاب کر رہی ہے اس کا احتساب، اور پیپلز پارٹی والے نون لیگ کی جو کرپشن آئی پی پیز کی مد میں 2013 سے 2017 کے درمیان جو لوٹ مار کی ہے اس کا احتساب ہونا چاہیے۔ یہ ہے وہ احتساب۔ اگر فوج کا احتساب ہو سکتا ہے، فوجیوں کا احتساب ہو سکتا ہے، جرنالوں کا احتساب ہو سکتا ہے، سابق آرمی چیف کا، ڈی جی آئی ایس آئی کا احتساب ہو سکتا ہے، تو پھر ان کا بھی احتساب ہونا چاہیے۔ اور عمران خان یہی احتساب کی بات کرتا تھا، یہی احتساب، یہی اکاؤنٹیبلٹی تھی، یہی حساب کتاب تھا جس کا عمران خان نے نعرہ لگایا تھا پہلے دن جب عمران خان نے اپنی پارٹی شروع کی تھی۔ اور عمران خان نے کہا تھا کہ مجھے ان کا احتساب چاہیے، اور اپنی حکومت میں عمران خان نے ان کا احتساب شروع کیا۔ پھر ان کی دوڑیں لگ گئیں، کوئی لندن بھاگ رہا ہے، کوئی دبئی بھاگ رہا ہے، کوئی کسی ملک بھاگ رہا ہے، کوئی چھپ رہا ہے، کوئی انڈر گراؤنڈ جا رہا ہے، کوئی دوڑ رہا ہے، دوڑیں لگی ہوئی۔ پھر اسی احتساب سے بچنے کے لیے انہوں نے کیا کیا کہ ساز باز کر کے، سازش کر کے عمران خان کی حکومت کو گھر بھیجا تاکہ یہ والا جو احتساب کا سلسلہ یہ بند ہو، اور یہ ہم اپنا لوٹا مارا کرتے رہیں، حلوہ مانڈا کھاتے رہیں، اور اتحادی حکومت بنا کے بیٹھے ہوئے ہیں کہ بچوں کھائی جاؤ تو اتوں رالا پائی جاؤ۔ یہ وہ کر رہے ہیں کام۔ اب انہوں نے خود اپنی کرپشن کو بے نقاب کر دیا، لوٹا مارے کو بے نقاب کر دیا، دونوں نے ایک دوسرے کی۔ اب یہ کسی اور نے تو نہیں کہا، خود ایک دوسرے کے بارے میں کہہ رہے ہیں۔ اب اس کے اوپر چیئرمین نیب کو، باقی تمام اداروں کو ایکٹیو ہو کے ان کا احتساب کرنا چاہیے، اور ان کی جو لوٹ مار ہے عوام کے سامنے آنی چاہیے۔